क्लास अस्सलाम वालेकुम। एसएसटी में यूनिट नंबर 3 वेदर एंड पीपल में आज हम वेदर फोरकास्टिंग पढ़ेंगे। पेज नंबर 18 की रीडिंग करेंगे। वेदर फोरकास्टिंग इज़ प्रिडिक्टिंग व्हाट द वेदर विल बी लाइक इन एन आवर्स टुमारो और नेक्स्ट वीक। जी, फोरकास्टिंग का मतलब है पेशन गोई करना या पहले से किसी चीज़ के बारे में अंदाज़ा लगाना। प्रिडिक्टिंग का मतलब भी सेम है, खबर देना। ठीक है कि वेदर फोरकास्टिंग जो है यानी मौसम का पहले से ही ये अंदाज़ा लगाना कि हमारा अगले 1 घंटे का, कल का या अगले हफ्ते का मौसम कैसा रहेगा, वो किस तरह का होगा। ठीक है। वी ऑफन वॉच वेदर रिपोर्ट ऑन टेलीविज़न। अक्सर हम टीवी पर वेदर रिपोर्ट या मौसम की खबर सुनते हैं। हाउ यू इवन वंडर हाउ एग्जैक्टली द रिपोर्टर नो व्हाट द वेदर विल बी डे फ्रॉम नाउ। ठीक है, आपको ये देख के बड़ा हैरत होगी कि भाई किस तरह जो रिपोर्टर है, जो खबर देता है, मौसम की खबर देने वाला जो बंदा होता है, वो किस तरह बिल्कुल एग्जैक्ट यानी सही आपको बता देता है कि आज मौसम ऐसा होगा, आज बारिश होगी या धूप निकलेगी या मतलब साफ़ होगी। ये सारी चीज़ें जब वो मौसम के बारे में बताता है तो हमें आपको ये जान के बड़ी हैरत होगी कि ये बंदा किस तरह पहले से इसको सब चीज़ें मालूम है। Meteorologists are the scientists who predict the weather by using special method, device and computer. Meteorologist कौन होता है? ये जो साइंस के मुताले का माहिर होता है। ठीक है, स्किल इन द मेट्रोलॉजी। मेट्रोलॉजिस्ट कहते हैं उस बंदे को जो साइंसी जो मौसम के मुताले का माहिर होता है। वो क्या करता है? वो कुछ स्पेशल तरीके, मेथड, कुछ तरीके, डिवाइस, कुछ आलात और कंप्यूटर की मदद से पहले ही से मौसम की प्रेडिकेट यानी ख़बर दे देता है कि आने वाला घंटों में या अगले दिन का मौसम कैसा होगा। वेदर सैटेलाइट हेल्प मेट्रोलॉजिस्ट टू सी द इमेजेस फ्रॉम आउटर स्पेस। वेदर सैटेलाइट मौसमी सियारे। ठीक है, सियारे जिस तरह में टीवी के प्रोग्राम कहीं कहीं और पे ब्रॉडकास्ट होते हैं, बनते, लेकिन अपने घर में बैठ के अंटीना लगा के हम टीवी के प्रोग्राम देख लेते हैं, तो वो हमें सैटेलाइट्स के ज़रिए से उनके हम प्रोग्राम देखते हैं। इसी तरह वेदर सैटेलाइट कुछ मौसमी सियारे होते हैं जो खिला में छोड़े जाते हैं, जिससे मेट्रोलॉजिस्ट उनकी आउटर स्पेस यानी खिला की जो अंदरूनी तस्वीरें, इमेज मतलब तस्वीर लेकर उसकी मदद से वो हमें मौसम के बारे में ख़बर देता है। These images help them to see how clouds, systems, ocean wave and storm are moving. ठीक है, इन्हीं तस्वीरों की मदद से वो ये बताता है कि बादलों का निज़ाम कैसा होगा, समंदरी लहरें कैसी होंगी, क्या तूफ़ान के चलने के बारे में, तूफ़ान आएंगे नहीं आएंगे, इनके बारे में सारी मालूमात हमें वो इन तस्वीरों की मदद से देता है। Weather radars tell them about changes in rain, snow, wind, etc. मौसम का रेडर्स कहते हैं उस सिस्टम को जिसमें रेडियो वेव्स को जो है ना, वो उसको किसी चीज़ की ऑब्जेक्ट की मूवमेंट या पोजीशन को फाइंड आउट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, वेदर रेडर यानी एक ये सिस्टम है जिससे हम रेडियो के वेव्स को या किसी भी ऑब्जेक्ट के, ठीक है, उनके पोजीशन और उसकी मूवमेंट को मालूम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो वेदर रेडर वो ये बताता है कि बारिश में, स्नो में और हवा वगैरह में जो तब्दीली आनी होती है उसके बारे में वो बता देता है। मेट्रोलॉजिस्ट स्टडी दिस इंफॉर्मेशन। ठीक है, मेट्रोलॉजिस्ट जो है ना उस इंफॉर्मेशन यानी उस मालूमात को पढ़ता है जो वेदर रेडर उसको देता है, फिर वो डिटेक्ट करता है यानी ज़ाहिर करता है, उसको बताता है जो इन्फॉर्मेशन उसको मिलती है। डिटेक्ट चेंज इन वार्न पीपल ऑफ अपकमिंग बैड वेदर। मेट्रोलॉजिस्ट या मौसम यानी मौसमियात का जो माहिर होता है वो वेदर ट्रेडर के ज़रिए से जो आई हुई मालूमात होती हैं उसको वो उससे वो उसका मुताला करके उनसे ये मालूमात वो हासिल करता है कि जो मौसम में जो तब्दीली आने वाली होती है, ठीक है, उसके बारे में डिटेक्ट यानी वो मालूम करता है। उन तब्दीलों को वो पहले पता लगाता है, ठीक है, उनको सुराग लगाने करता है और फिर लोगों को वो आगाह करता है कि आने वाला मौसम जो है वो ख़राब है।
ویدر فورکاسٹنگ از ویری ہیلپ فل ٹو اس. ویدر فورکاسٹنگ یعنی موسم کی پیشن گوئی، پہلے سے موسم کے بارے میں بتانا ہمارے لیے بہت مفید ہے، بہت ہیلپ فل ہے. اٹس ہیلپ فارمر پلان کراپ ایریگیشن اینڈ ہارویسٹنگ. یہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ کسانوں کو پہلے ہی سے پتہ چل جاتا ہے کہ انہوں نے کس موسم میں فصل کاشت کرنی ہے اور کس موسم میں ان کی ہارویسٹنگ یعنی کٹائی کرنی ہے. کسانوں کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بارش کب ہونی، اسی لحاظ سے وہ اپنے کھیتوں کو چھوڑ دیتے ہیں کہ بارش ہو کے وہ اریگیٹ ہو جائیں گے، وہاں سے پانی مل جائے گا. اٹ آلسو ہیلپ اس پلان آور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز اور چوز کلوتھ اکارڈنگ ٹو دا ویدر. ٹھیک ہے، یعنی اس کی وجہ سے موسم کی پیشن گوئی کی وجہ سے ہمیں بھی ہمارے باہر کی سرگرمی، آؤٹ ڈور مطلب گھر سے باہر کہیں جانا ہے، کوئی پارٹی اٹینڈ کرنی ہے، اس سرگرمیوں میں بھی ہم اپنے منصوبہ بندی اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ آج کل جیسے بارش ہونی ہے تو گھر سے نہیں نکلیں گے، سنو فال ہونی ہے. ٹھیک ہے، تو کس طرح ہم نے اپنے اینڈ چوز دا کلاتھ، اور اس طرح ہم اپنے کپڑے بھی موسم کے لحاظ سے ہی ان کے کپڑوں کا انتخاب کرتے ہیں. It also warn us to keep preventive measuring against upcoming storm, floods and other natural disasters. ٹھیک ہے، موسم کی پیشن گوئی ہمیں آنے والے قدرتی آفات سے جیسے سیلاب ہے، طوفان ہے، ان کے خلاف ہمیں یہ آگاہ کرتا ہے کہ ان کے خلاف ہم ان سے کس طرح اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، ان آفات کو کس طرح روک سکتے ہیں یا ان کے خلاف کیا تدابیر اختیار کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ڈیزاسٹرز کا مطلب ہے یعنی قدرتی، ٹھیک ہے، جو قدرتی آفات ہوتے ہیں جن سے انسان کی جان اور مال کو نقصان ہوتا ہے، ان کو ہم قدرتی آفات کہتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے وولکینزم ہوتا ہے، لینڈ سلائڈنگ، یا پھر یہ فلڈز ہو گیا، زلزلے، ارتھ کوئک وغیرہ، یہ سارے قدرتی ڈیزاسٹر ہیں جو کہ انسانیت کے لیے تباہی کا باعث بنتے ہیں. طوفان، سیلاب وغیرہ سارے قدرتی آفات ہیں. نیکسٹ ٹاپک ہے ایفیکٹ آف ویدر آن پیپل. ٹھیک ہے، ابھی ہم نے ویدر فورکاسٹ پڑھا، اب اس ویدر کا لوگوں پہ کیا اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، سردیوں کا، سردی گرمی، ٹھیک ہے، یہ ویدرز ہیں، ان کے ہم پہ اثرات پڑتے ہیں. سردیوں میں ہم گرم کپڑے پہنتے ہیں، ساکس وغیرہ یوز کرتے ہیں، گرمیوں میں ہلکے کپڑے ہوتے ہیں، زیادہ تر گرمی میں گھروں کے اندر رہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ موسم کا ہم پہ اثر ہوتا ہے نا. سردیوں میں ہم وہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں جو ان ڈور ہوتی ہیں، گرمیوں میں ہم آؤٹ ڈور باہر نکل کے موسم اچھا ہو جاتا ہے اس میں نکلتے ہیں. ٹھیک ہے، ویدر از این امپورٹنٹ فیکٹر آف آور نیچرل انوائرمنٹ ڈیٹ افیکٹ ایس آن اے ڈیلی بیسس. ٹھیک ہے، ویدر جو ہے یعنی موسم ہے، وہ ایک اہم عنصر ہے ہمارے قدرتی ماحول پر اثر ڈالنے کے لیے. ہماری روزمرہ زندگی کے قدرتی ماحول پر وہ اثر ڈالتا ہے. آور فوڈ سپلائی، ٹھیک ہے، ہماری خوراک کی جو ترسیل ہوتی ہے، کمفرٹ، آرام وغیرہ، اینڈ ایکٹیویٹیز جیسے ہماری باقی سرگرمیاں ہوتی ہیں، آل ڈپینڈ آن ویدر. میں نے ابھی کو یہ بتایا نا، کمفرٹ وغیرہ کہ سردیوں گرمیوں میں ہماری خوراک چینج ہو جاتی ہے، آرام کا آرام بھی ڈپینڈ ہوتا ہے. سردیوں میں زیادہ تر ہم سوتے ہیں، گرم کمروں میں رہتے ہیں. سردیوں میں ہم ایسی خوراکیں لیتے ہیں جو جسم کو وارم اپ کرتی ہیں، گرمیوں میں ہم ٹھنڈے مشروبات وغیرہ لیتے ہیں. ایکٹیویٹیز بھی ہماری آؤٹ ڈور ان ڈور چینج ہو جاتی ہے سردیوں گرمیوں میں، یعنی موسم ہم پہ اثر ڈالتا ہے. اٹ ڈٹرمائن ہاؤ وی اسٹے وارم اور کول انف ٹو سروائیو، what types of the cloth we wear, what food we grow and eat in an area etc. ٹھیک ہے، موسم یہ تعین کرتا ہے، یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں زیادہ گرم یا ٹھنڈے علاقے میں رہنا چاہیے. جیسے گرمیوں میں ہم ایئر کنڈیشن والے روم میں رہتے ہیں، سردیوں میں ہیٹر والے روم میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے، سروائیو مطلب زندہ رہنے کے لیے، اپنی بقا کے لیے. اور ہمیں کس ٹائپ کے کپڑے پہننے چاہیے، ہمیں کون سی خوراک کھانی چاہیے، کون سی خوراک اپنے علاقے میں اگانی چاہیے، ساری چیزیں کا موسم کا ہم پہ اثر ہوتا ہے. کلیئر ہو گیا؟